बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को मिली है। आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन और टीटीपी दहशतगर्द जमात का यूं कह लीजिए कि पिलर जो है वो गिरा दिया गया है। हाफिज गुल बहादुर जो है उस ग्रुप में और नई दिल्ली के अंदर इस वक्त सफ़े मातम भी चुकी है। नाज़रीन, ये ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि ऑपरेशन ज़रब हैदरी के दौरान इस वक्त नाज़रीन जो ऑपरेशन हुआ है उसमें बड़े खौफनाक इंकशाफात आए हुए हैं सामने, और ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे कि किस तरह एक मस्जिद जो कि इबादत की जगह है उसको बॉम्ब्स बनाने वाली फैक्ट्री में तब्दील किया गया। ये कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जो है वो दहशत गर्दों के खिलाफ एक फैसला कुन ऑपरेशन शुरू कर चुकी है। नो डाउट के माजी के अंदर भी ऑपरेशंस होते रहे हैं जिसमें मुख्तलिफ पाकिस्तान के जो सर्विसेज चीफ हैं वो आते रहे और उन्होंने ऑपरेशंस लॉन्च किए इन इलाकों के अंदर। लेकिन नाज़रीन, अब की बार जो काम शुरू किया गया है ये इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के लिए है। उसकी वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान की जितनी भी सलामती है वो इन ख्वारिज के ख़ात्मे और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान के अंदर बड़ी तादाद में ख्वारिज के सहूलतकार मौजूद हैं उनकी वापसी पर जो है वो मुनहसर है। तो अब उनको भी तेज़ी से वापस करना शुरू कर दिया है, भेजना शुरू कर दिया उनके वापस उनके वतन में। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त जो ख्वारिज हैं वो बड़ी तादाद में पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करने के लिए बड़ी तादाद में फंडिंग भी ले चुके हैं। और नाज़रीन, इसमें आपको ये भी बताते चलें कि जो एविडेंस सामने आ रहे हैं वो बिल्कुल वाज़े और उसमें कोई किसी किस्म का इबहाम नहीं है कि अफ़गान गवर्नमेंट इस दहशत गर्दी की सरपरस्ती कर रही है। इंटरनेशनल जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके ज़रिए पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए पाकिस्तान के ये अहम तरीन जो सरहदी इलाके हैं उनमें पाकिस्तानी फ़ौज के रिट ख़त्म करने के लिए ये जो तमाम तर प्लानिंग है ये वो की गई और उसमें भारत की खुफिया एजेंसी रॉ पेश है, यहाँ तक कि मोसाद इसमें शामिल है। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो खबर आ रही है वो ये है कि बहुत बड़ी तादाद में जो इंडिया की जो अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन्होंने रिपोर्ट दी है कि बहुत बड़ी तादाद में जो अलकायदा के लोग हैं वो दोबारा से अफ़गानिस्तान के अंदर मुनज़्ज़म होना शुरू हो चुके हैं। और अभी एक ताज़ा तरीन वीडियो भी सामने आई थी जिसमें देखा जा सकता है कि सिराजुद्दीन हक्कानी जो हैं उसे देखा जा सकता है अलकायदा के जो कमांडर हैं उनके साथ। तो इससे ये पता चलता है कि ये एक महफूज जन्नत बन चुकी है दहशत गर्दों की अफ़गानिस्तान। अब इसके ख़िलाफ़ जब तक हतमी ऑपरेशन अंदर तक घुस के नहीं किया जाएगा तब तक जो है इस नासूर को ख़त्म करना बज़ाहिर मुश्किल नज़र आता है। लेकिन अब नाज़रीन, जो पाकिस्तान के अंदर ख्वारिज घुसे थे अब वो 8000 तो मुकम्मल तौर पर सफाया होने जा रहा है। आज नाज़रीन, बका खेल का जो इलाका है खैबर पख्तूनख्वा में बका खेल का जो एरिया बनू में उस पर एक बड़ा अटैक किया गया दहशत गर्दों के हाइड आउट्स के ऊपर। और ऑपरेशन के दौरान नाज़रीन जो बड़ी कामयाबी मिली है ये सदीकुल्ला जो है वो गुरबाज है। सदीकुल्ला गुरबाज नाज़रीन हाफिज गुल बहादुर ग्रुप जो है उसका यूँ समझ लीजिए कि बैकबोन है। और ये गुरबाज जो है वो डायरेक्ट भारत की खुफिया एजेंसीज जो हैं उनके साथ भी इंटच था। ये सदीकुल्ला गुरबाज नाज़रीन बन्नू के अंदर ये जो FC के हेडक्वार्टर के ऊपर अटैक हुआ था उस अटैक का मास्टरमाइंड था और इस वक्त ये पाकिस्तान के अंदर कुछ और बड़ी कार्रवाइयाँ प्लान कर रहा था। अफ़गानिस्तान से ये पाकिस्तान के अंदर मुसलसल आ रहा है और यहाँ पे कार्रवाइयाँ कर रहा है। नाज़रीन, ये जो बड़ी कामयाबी मिली है इससे दहशत गर्दों के मज़ीद जो नेटवर्क्स मौजूद हैं यहाँ पे उनको मुकम्मल तौर पे तबाह करने का मौका मिलेगा और फौरी तौर पे पाकिस्तान उसके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर भी रहे। अब नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो फितना और ख्वारिज हैं इनका ना तो इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है, ना इनका दीन से कोई ताल्लुक़ है, ना ये मुतअद्दिद जो मारे जाते हैं तो पता चलता है कि ये तो शायद प्रॉपर मुसलमान भी लोग नहीं हैं। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के चंद दिन पहले जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक
دہشت گرد جو ہے اس کو مارا تو اس کے بالوں سے اتنے اتنے بڑے اس کے بال تھے، اس کے اندر سے جوئیں ایسے ٹپک رہی تھی کہ جیسے کوئی کیڑے اس کو پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ اس طرح کے سب مطلب لوگ ہیں کہ جن کا نہ تو اسلام سے نہ کوئی دین سے کوئی تعلق ہے۔ یہ وہ خوارج ہیں جن کا کام صرف اور صرف ڈالروں کی چھنا چھن پر ناچنا ہے، اور اب جو الحمدللہ بڑی کامیابیاں مل رہی ہیں، اس سے یوں لگ رہا ہے کہ دہشت گرد جو ہیں وہ اب بڑی کمان کو اپنے ان دہشت گردوں کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے بھیجتے ہیں، جس میں ان کی جو اعلیٰ کمان ہے وہ ماری جا رہی ہے۔ آج ناظرین جو بنوں کے علاقے کے اندر باجوڑ کے علاقے کے اندر جو آج اٹیک ہوا ہے پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے، اس میں جو مسجد ہے اس کے حوالے سے کچھ بڑی خوفناک چیزیں سامنے آئی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کوئی مسلمان جو کلمہ پڑھتا ہے وہ مسجد کی اہانت جو ہے وہ قبول کر سکتا ہے۔ ایک عام مسلمان تو جوتے پہن کے مسجد میں نہیں جاتا، اور کہیں پہ جوتے جو ہے وہ اندر بھی نہیں رکھتا۔ تو اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، جو ایک پکا سچا مسلمان ہے وہ اس طرح سے سوچتا ہے، لیکن ناظرین خوارج نے ایک مسجد جو ہے اس کو اسلحہ خانہ میں تبدیل کر دیا۔ یعنی بظاہر وہاں پہ یہ ہو رہا تھا کہ جی مسجد ہے، اور اس کے احترام میں وہاں پہ نہ تو کوئی سیکیورٹی فورسز آپریشن کرتی ہیں، نہ وہاں پہ جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ لیکن ناظرین آپریشن میں جب یہ دہشت گرد مسجد کے اندر گھسے اور ان کو نشانہ بنایا گیا، تو اندر جا کر انکشاف ہوا کہ وہاں پر IEDs یعنی کہ جو دھماکہ خیز ڈیوائسز ہیں، یعنی جو روڈز کے اوپر بم بنائے جاتے ہیں، وہ بنانے کی یہ مکمل فیکٹری تھی۔ اسلحہ اور گولہ بارود بہت بڑی مقدار میں وہاں پہ موجود تھا۔ تو یہ ناظرین ان خوارج کی حقیقت ہے، یہ ان کے اصل چہرے ہیں، یہ جہنم کے کتے ہیں۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیے کہ ان مساجد کی جو ہے وہ حرمت کا انہیں خیال نہیں ہے، جو اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور دوسری جانب ناظرین نسیم حقانی جیسے لوگ جو افغانستان میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی وزارت جو ہے اس کے اہم ترین عہدیدار ہے، وہ وہاں پہ کہتا ہے کہ جی پاکستان میں کفر کا نظام ہے، اور اس کے بعد پاکستان کے خلاف جہاد فرض عین ہے۔ تو پاکستانی علماء نے تو اس کے منہ پہ جو ہے وہ سلیپ ماری ہے۔ پاکستانی علماء نے کہا جی کہ اپنی زبان سنبھال کے بات کرو، جو پاکستان کا آئین اور قانون ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق ہے، اور تمام علماء جو ہیں جید علماء ان کے ہاتھ سے یہ گزرا ہے۔ تو رہی بات یہ کہ تم اس کو جو ہے وہ اس طرح کا قانون کہہ رہے ہو، تو تمہیں خود جو ہے وہ تعلیم حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ یعنی اسے ایک ان پڑھ جاہل اور ایک فساد برپا کرنے والا ملا قرار دیتے ہوئے جو پاکستانی خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے علاقوں کے اندر موجود جو علماء ہے انہوں نے تھپڑ رسید کیا ہے۔ تو یہ ان کی اوقات ہے کہ قوم لوط والے کام جو ہیں وہ ان میں کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ دین اسلام کی یہ بات کرتے ہیں، دین اسلام اور جہاد کے نام پہ جو ہے یہ پوری دنیا کے اندر ڈرامے کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین اب یہ بھی حقیقت سامنے آ چکی ہے، کوئی اس میں ابہام نہیں رہا کہ افغانستان کی جو اس وقت جو گورنمنٹ ہے وہ مکمل طور پہ اس دہشت گردی اور دہشت گردی کی سپورٹ میں انوالو ہے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ سراج الدین حقانی کی جو تصویر سامنے آئی ہے، جس میں خوارج کے جو لیڈران ہیں ان کے ساتھ ملاقاتیں تو ہوتی ہیں، لیکن ناظرین اب القاعدہ جو ہے اس کے ایک جو امیر ہے اس کے ساتھ اس کی ملاقات کی تصویر سامنے آئی ہے، جس کے بعد امریکہ نے بھی وارننگ جاری کی ہے۔ امریکہ نے کہا جی کہ القاعدہ دوبارہ سے منظم ہو رہی ہے۔ اس وقت تقریباً انہوں نے کہا جی کہ 3000 کے قریب جو القاعدہ کے کمانڈر ہیں وہ مختلف علاقوں سے ان کو لایا جا رہا ہے اور وہاں پہ منظم کیا جا رہا ہے۔ دوسرے لفظوں میں جو پاکستان بار بار بات کرتا ہے کہ افغانستان دہشت گردوں کی ایک محفوظ پناہ گاہ بن چکا ہے، تو اب اس کے خلاف ایک فیصلہ کن اور ایک بڑا ہی زبردست آپریشن کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت پاکستان کو تمام ممالک کی حمایت حاصل ہے، جس میں چائنا ہے، اس کے بعد رشیا ہے، اس کے بعد امریکہ ہے، اور اس کے بعد خطے کے دیگر ممالک جیسے ایران ہے، تو وہ بھی خوارج کی وجہ سے پریشان۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔